अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपके साथ फिदा हुसैन कासमी और आप देख रहे हैं इनकलाब न्यूज़। उत्तर प्रदेश और उसके साथ चार सूबों का जो इंतखाब चल रहा था, उसके नतीजे भी आप सभी के सामने आ चुके हैं। उसके इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन कुछ नताइज जो सामने आए हैं वो बिल्कुल हैरान कुन है और बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक भी है। ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश के अंदर जिन जिन पार्टियों ने ज़मीनी सतह पर मेहनत की थी और ज़मीनी सतह पर जिनकी मेहनत नज़र भी आ रही थी, उनकी रैलियों के अंदर, उनकी रोड शो के अंदर भीड़ का एक जमावड़ा लगा हुआ था और आवाम का एक जन सैलाब उनकी रैलियों में, उनके रोड शो में आ रहा था। लेकिन जब रिजल्ट सामने आया, जब ईवीएम की मशीन खुली, तो उसके बाद उसका जो नतीजा सामने आया वो कुछ और ही था। इसी तरीके का मामला ख़ास तौर से यूपी के अंदर MIM यानी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ हुआ है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तकरीबन 3-4 महीनों से यूपी के अंदर मुसलसल मेहनत कर रही थी। उसकी पार्टी के जो सदर हैं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, वो भी लगातार मेहनत कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे, लेकिन जो नतीजा सामने आया वो बिल्कुल उम्मीदों से हट के नतीजा आया है। तो इसके पीछे की क्या वजूहात हो सकती है, क्या क्या बड़ी वजूहात है, उनमें से 5 वजह मैं आपके सामने बयान करूंगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यूपी के अंदर क्यों एक भी सीट नहीं जीत पाई। आखिर इतनी मेहनत, इतनी कोशिश, इतनी जिद्दोजहद के बावजूद एक भी सीट पर उसकी पार्टी के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर भी नहीं आ सके हैं। सबसे ज़्यादा जो वोट उनकी पार्टी के जो एक लीडर हैं गुड्डू जमाली, जो मुबारकपुर से लड़ रहे थे, उनको तकरीबन 32,000 के आसपास वोट मिला है, लेकिन वो भी उस असेंबली के अंदर चौथे नंबर पर रहे हैं। अगरचे शुरू के दौर में वो टक्कर देते हुए नजर आ रहे थे समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार को, लेकिन आखिर में जाकर वो भी पिछड़ गए। इसके अलावा तकरीबन असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी जो है 97 सीटों पर लड़ रही थी, लेकिन किसी भी सीट पर उनकी कोई खास कारकर्दगी नजर नहीं आई। इसके पीछे की क्या क्या वजूहात हो सकती है? बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन मैं आपके सामने 5 वजह, जो बड़ी बड़ी वजह हैं, वो बयान करूंगा, वो आप जरूर सुने। सबसे बड़ी वजह, उत्तर प्रदेश के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का कोई बड़ा लीडर नहीं है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का कोई बड़ा लीडर ज़मीनी सतह पर उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं है। जो वहाँ के उनके सूबाई सदर हैं जनाब शौकत अली साहब, वो उनका भी कोई पिछला सियासी बैकग्राउंड नहीं है और न ही वो कभी MLA या MP रह चुके हैं। किसी भी तरीके से उनका सियासी बैकग्राउंड नहीं है, जिसकी वजह से उनकी कोई ख़ास पकड़ अपने इलाके में भी नहीं है। जैसा कि उनके रिजल्ट से भी सामने आ चुका है कि जहां से ज़हूराबाद से वो इलेक्शन लड़ रहे थे, वहां से वो सिर्फ और सिर्फ 1500 वोट ही हासिल कर पाए हैं। सिर्फ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ही एक बड़ा चेहरा थे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अंदर, जो पूरे प्रदेश के अंदर घूम घूम कर और बड़ी मेहनत और जिद्दोजहद के साथ कोशिश कर रहे थे और रैलियां और जो भी रोड शोज़ हैं उनके अंदर वो हिस्सा ले रहे थे। इसके अलावा उनकी पार्टी के और भी कई सारे लीडरान हैं, जो ख़ास तौर से बिहार के अंदर भी 5 उनके MLA हैं और महाराष्ट्र के अंदर भी उनके 2 MLA हैं और हैदराबाद के अंदर भी उनके 7 MLA हैं। इसके अलावा और भी कई जगह पर उनके बड़े बड़े लीडरान हैं, लेकिन वहाँ के लीडर भी यहाँ पर आए, लेकिन जिस तरीके का जोश और जज्बा ओवैसी साहब दिखा रहे थे और जिस तरीके की मेहनत ओवैसी साहब कर रहे थे, उस तरीके की मेहनत उन लीडरों ने भी नहीं की। और इसी के साथ साथ उत्तर प्रदेश के जो मकामी लीडरान थे, उन्होंने भी कोई ख़ास उतनी बड़ी मेहनत नहीं की। खास तौर से ज़मीनी सतह पर उनका कोई बैकग्राउंड पिछला नज़र नहीं आ रहा था। सिर्फ ओवैसी साहब के आने के बाद कुछ न कुछ वो लोग साथ में मिलकर के मेहनत कर रहे थे, लेकिन अलग तरीके से, अलग से जाकर के ज़मीनी सतह पर कोई उनकी मेहनत नहीं हो पा रही थी। ये सबसे बड़ी वजह सामने आ रही है। दूसरी बड़ी वजह जो निकल कर सामने आई है वो ये है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन दूसरी बार अगरचे उत्तर प्रदेश के अंदर लड़ रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश जो कि बहुत बड़ा स्टेट है, बड़ा स्टेट होने की वजह से उसकी आबादी भी बहुत है और इनके ज़मीनी सतह पर इनका संगठन मजबूत नहीं था। ज़मीनी सतह पर संगठन मजबूत न होने की वजह से इनके जो भी कार्यकर्ता हैं, जो भी वर्कर्स हैं, वो भी नहीं थे। और उसके बाद तकरीबन 100 सीटों पर इन्होंने ऐलान किया था, लेकिन 97 सीटों पर इनके उम्मीदवार लड़ रहे थे। लेकिन अगर इसी की जगह अगर वो कम सीटों पर लड़ते और वहीं पर ठीक ठाक से ज़मीनी सतह पर मेहनत करते, अच्छे तरीके से और मेहनत करते थे, तो उम्मीद थी कि कुछ ना कुछ सीटें निकल जाती। लेकिन एक तो नई पार्टी
جو کہ پچھلی بار بھی 2017 میں بھی انہوں نے حصہ لیا تھا، لیکن اس وقت بھی تقریباً 37 سیٹوں پر لڑنے کے باوجود ایک بھی سیٹ پر ان کی ضمانت نہیں بچ سکی تھی۔ لیکن اس کے باوجود جب دیکھا کہ 2017 کے اندر کوئی خاص رزلٹ نہیں آیا، اس بار پھر 100 سیٹوں پر جا کر کے لڑ رہا، اور اس کے بعد پھر بھاگیداری پریورتن مورچہ کے نام سے اگرچہ انہوں نے گٹھ بندھن کیا، اس کے بعد پھر تقریباً 403 سیٹوں پر ان کے جو گٹھ بندھن کے جو ساتھی تھے ان لوگوں نے بھی اپنے اپنے امیدوار کو اتارا۔ تو یہ بھی بڑی وجہ ہو سکتی ہے کہ جب آپ کی چھوٹی پارٹی ہے اور کوئی بیک گراؤنڈ اس کا یہاں پر مضبوط نہیں ہے، تو زیادہ سیٹوں پر نہ لڑ کر کے کم سیٹوں پر لڑتے اور زیادہ محنت کرتے تاکہ کچھ نہ کچھ رزلٹ سامنے آتا۔ نمبر 3، مجلس اتحاد المسلمین کے جو بیس ووٹر ہیں وہ مسلمان ہیں اور کچھ دلت اور پچھڑے بھی ہیں، اور یو پی کے اندر مسلمانوں کے تئیں اکھلیش کے بارے میں اور سماجوادی پارٹی کے بارے میں مسلمانوں کے اندر بہت زیادہ جذبہ ہے اور جنون ہے، اور اس مرتبہ جس طریقے سے وہاں کمپیننگ ہو رہی تھی، جس طریقے سے وہاں کے زمینی حالات تھے، جس طریقے سے اکھلیش یادو کی ریلیوں کے اندر بھیڑ کا جماوڑا تھا، تو اس سے ایسا لگ رہا تھا کہ اس بار اکھلیش یادو ضرور جیت جائیں گے، ان کی پارٹی ضرور حکومت بنا لے گی۔ پہلے بھی مسلمانوں کا رجحان ان کی طرف تھا ہی، لیکن ان کی زیادہ پاپولیرٹی کی وجہ سے اور ایسا لوگوں کو محسوس ہوا، مسلمانوں کو محسوس ہوا کہ اکھلیش یادو جیت جائیں گے، اور اگر ہم مجلس اتحاد المسلمین کو اگر ووٹ دیتے ہیں تو ہمارا ووٹ بڑھ جائے گا اور اس کے بعد اکھلیش یادو نہیں جیت پائیں گے، جس کی وجہ سے ان لوگوں نے یکمشت ہو کر کے سماجوادی پارٹی کو ووٹ دیا۔ چوتھی بڑی وجہ کسی بڑی پارٹی سے MIM کا اتحاد نہ ہونا، یہ بھی ایک بڑی وجہ نکل کر سامنے آئی، کیونکہ آپ نئی پارٹی ہیں، آپ کا کوئی خاص بیک گراؤنڈ نہیں ہے، تو وہاں پر جو پہلے سے موجود جو دوسری بڑی پارٹیاں ہیں یا چھوٹی جو پرانی پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ اتحاد کر کے گٹھ بندھن کر کے لڑنا تھا۔ اگرچہ انہوں نے جیسا کہ بتایا کہ بہت ساری کوششیں کی گئی، لیکن بہت ساری پارٹیوں نے ان کے ساتھ گٹھ بندھن کرنے سے انکار کر دیا، منع کر دیا، لیکن آخر میں جا کر کے انہوں نے جیسا کہ بابو سنگھ کشواہا کے ساتھ اور اسی طرح وامن مشرام صاحب کے ساتھ گٹھ بندھن کیا، لیکن وامن مشرام صاحب پھر پتہ نہیں کس وجہ سے ان کے گٹھ بندھن سے نکل بھی گئے تھے۔ پھر آخر وقت میں جا کر کے پیس پارٹی بھی اس گٹھ بندھن کے اندر شامل ہو گئی۔ یہی سب چیزیں اگر شروعاتی دور میں ہی تقریباً 3-4 مہینے پہلے اگر کی گئی ہوتی اور جبھی سے محنت کی جاتی تو اس کا رزلٹ کچھ اور ہوتا، لیکن یہ گٹھ بندھن بہت ہی قریب میں آ کر جب الیکشن کا بالکل وقت قریب ہو گیا تھا اس کے بعد آ کر کے یہ گٹھ بندھن ہوا، جس کی وجہ سے کوئی خاص گٹھ بندھن کو بھی فائدہ نہیں مل پایا اور MIM کو بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں مل پایا۔ پانچویں سب سے بڑی وجہ کہ اسد الدین اویسی صاحب اور ان کی پارٹی نے مسلم دانشوران اور علماء کرام کو اپنے ساتھ میں نہیں لیا، اور جس کی وجہ سے علماء کرام نے بھی ان کا سپورٹ نہیں کیا، مسلم دانشوران نے بھی کھل کر ان کے بارے میں کسی بھی طرح کی رائے کا اظہار نہیں کیا اور ایک طرح سے ان کو نظر انداز کر دیا، ان کو سپورٹ نہیں کیا۔ جیسا کہ مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب جو ایک بڑے عالم ہیں اور بڑے اسکالر دانشوران میں ان کا شمار ہوتا ہے، جن کے بہت زیادہ خاص طور سے اسکول، کالج اور یونیورسٹیز کے جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ان کے فالوورس ہیں، انہوں نے بھی اپنے ایک خط کے ذریعے سے اسد الدین اویسی صاحب کو بتایا تھا اور ان کو ایک کھلا خط لکھا تھا کہ آپ آ کر کے بیٹھے بات چیت کریں، لیکن جب ان کی طرف سے کوئی کسی بھی طریقے کا کوئی جواب نہیں آیا تو اس کے بعد پھر انہوں نے اپنی جو بھی رائے تھی ان کی وہ انہوں نے واضح طور پر بتا دیا تھا کہ یو پی کے مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ گویا کہ کسی بھی بڑے مسلم دانشوران کا اور علماء کرام کا اویسی صاحب کو ساتھ نہیں ملا، جس کی وجہ سے ان کی پارٹی کا بیس جو ہے وہ کمزور ہو گیا اور ان کی پارٹی کو یو پی کے اندر بری طریقے سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ 5 بڑی وجہ تھی جو آپ کے سامنے میں نے ابھی کل سے آبزرویشن کر کے اس کے بعد آپ کو بتایا ہے۔ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ اور بھی کچھ وجوہات ہوں اور اس کے بارے میں کوئی انکار نہیں ہے، لیکن یہ 5 بڑی وجہ میری نظر میں تھی جو میں نے آپ کے سامنے بتائی ہے۔ آپ حضرات بھی کمنٹ کر کے اپنے رائے کا اظہار کریں اور بتائیں کہ اور کیا کیا وجوہات تھے جس کی وجہ سے MIM کو وہاں پر کسی بھی طریقے کا فائدہ نہیں مل پایا ہے۔ اور آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور تازہ ترین خبروں اور اپڈیٹ کے لیے ہمارے ویب سائٹ www.inqilabnews.com پر بھی آپ ضرور وزٹ کریں۔